बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम दस्तक बराह रास्त PTV न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, आज वज़ीराबाद में अल्लाह वाला चौक में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च के मरकज़ी कंटेनर पर फायरिंग का वाक़या हुआ, जिसमें साबिक वज़ीर आज़म और चेयरमैन PTI इमरान खान साहब, सेनेटर फैसल जावेद साहब समेत 6 अफराद ज़ख्मी, जबकि एक शख्स जाम बाक हो गया है। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या और काबिल मुज़म्मत वाक़या है। जो शख्स अब इस दुनिया में नहीं रहा, मुअज़्ज़म नाम बताया जाता, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। और इमरान खान साहब समेत जितने अफराद ज़ख्मी हैं उनके लिए दुआए सेहत। इमरान खान साहब को शौकत खानम हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है और डॉक्टर फैसल साहब जो उनकी सेहत की निगरानी कर रहे हैं और साबिक मुशीर सेहत भी हैं, उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब की हालत ख़तरे से बाहर है और उनको टांग में गोली लगी थी, अल्लाह ताला ने उनको बचा लिया। इसके साथ साथ जो मौके पे शख्स था जो फायरिंग कर रहा था, उसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। और उस हवाले से आज अभी कुछ देर कबल वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब और वज़ीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगज़ेब साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे थे। वफाकी हुकूमत, पॉलिटिकल लीडरशिप और अफवाज पाकिस्तान की जानिब से इस वाक़े की शदीद मज़म्मत की गई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब, साबिक सदर आसिफ ज़रदारी साहब, मौलाना फजल रहमान साहब, और जैसे मैंने कहा ISPR की जानिब से इंतहाई मज़म्मत की गई इस वाक़े के लिए और इस वाक़े के हवाले से, और इमरान खान साहब और उनके साथियों की दुआए सेहत भी मांगी गई है। अल्लाह ताला रहम करे और उन्हें सेहतयाब करे। इसके साथ साथ चूँकि एक बहुत अहम इशू है और सेंसिटिव इशू है, पाकिस्तान इस तरह के वाक़यात से पहले भी गुजरा हुआ है, लिहाजा वफाकी हुकूमत की जानिब से कहा गया है कि इस सिलसिले में GIT तश्कील दी जाए जो तहकीकात करे, सीनियर अफसरान पर मुश्तमिल। हुकूमत पंजाब, चूँकि ऑब्वियसली वज़ीराबाद पंजाब की डोमेन में आता है, सूबाई वज़ीर दाखिला भी हैं उमर सरफराज चीमा साहब, फिर वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही साहब मौजूद हैं, पंजाब पुलिस भी थी, और इमरान खान साहब पिछले 5-6 दिनों में हमने देखा लाहौर, गुजरांवाला, वज़ीराबाद, कल गखड़ मंडी में मौजूद थे, वहाँ इनका कंटेनर था, इनके पास सिक्योरिटी भी थी। बारकैफ ये सिक्योरिटी लैब्स की वजह से ये वाक़या पेश आया है। इस हवाले से फेडरल गवर्नमेंट ने कहा कि जो भी मामनत वफाक की जानिब से दरकार होगी हुकूमत पंजाब को, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को पंजाब की, वो फराम की जाएगी। और तहरीरी तौर पे IG पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब से भी जो वाक़या है इस पर तहकीकाती इब्तदाई रिपोर्ट तलब कर ली गई है। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। आज इस हवाले से बयानात भी सामने आए, और चाहे वो वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ साहब, चाहे वज़ीर इत्तलात व नशरियात तो मरियम औरंगज़ेब साहिबा, वज़ीर दाखिला और राना सनाउल्लाह साहब, और ये सब की आवाज़ है। मेरे ख्याल में तमाम मुआशरे के जो फ़ाल तबकात हैं उनका ये कहना और मानना है कि मुल्क में सियासत में मुकाबला जो है वो होना चाहिए, खूनी सियासत जो है वो हरगिज़ काबिल कबूल नहीं है, और मुतशद्दिद रवैयों को, जज्बात को और तल्ख मामलात को पसे पुष्ट हमें डालना होगा ताकि जो पाकिस्तान में सियासी मामलात हैं वो आगे की तरफ बढ़ सकें। तो इसी नुक्ते के साथ कि किस तरह ये जो अंग्रेज़ी में कहते हैं एक टॉक्सिटी है हमारी पॉलिटिकल रिलेशंस में या पॉलिटिकल एनवायरनमेंट में, ये जहर सा घुला हुआ है एक दूसरे के खिलाफ और मखासमत की सूरत हाल है, इसको कैसे कम किया जा सकता है। और हर किस्म के तासुबात, चाहे वो ग्रोही तासुबात हों, मजहबी तासुबात हों, इलाकाई तासुबात हों, उनको हरगिज़ परवान नहीं चढ़ने देना चाहिए, और ना ही एक दूसरे पर हमले करने चाहिए, और ना ही ऐसे बयानात देने चाहिए जो इश्तियाल अंगेज़ हों। तो इस पर्सपेक्टिव से हम इस वाक़े की दो दफ़ा फिर शदीद मज़म्मत करते हुए गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया है सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने। आप पेशे के एतबार से वकील हैं, सुप्रीम कोर्ट बार के सदर भी रह चुके हैं, और इस वक्त जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान से आपका ताल्लुक़ है, आपका बहुत शुक्रिया। साबिक इंस्पेक्टर जनरल पुलिस ताहिर आलम साहब चंद लम्हे में हमें ज्वाइन करेंगे, उनसे जानेंगे। ज़ाहिर बात है चूँकि पुलिस इस मामले की तहकीक कर रही है और GIT की भी बात हुई है, उनसे बात करेंगे। दीगर मुख्तलिफ हम अपने मेहमानों को शामिल गुफ्तगू करेंगे। लाइव शो है तो गुफ्तगू का आगाज़ में कामरान मुर्तज़ा साहब सर आपसे मैं करूंगा, क्या कहेंगे इस हवाले से? सर मैंने तो बताया जो रद्द अमल आ रहा है सब इसको कंडेम कर रहे हैं, और है भी कंडेमनेबल बात। अल्लाह ताला ने इमरान खान साहब और उनके रफ़ाका की जान बचाई, लेकिन जो एक बेचारा मासूम मौज़म फौत हो गया, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, उन्हें जन्नत फ़िरदौस में जगह अता करे। क्या कहेंगे मामलात को आगे कैसे बढ़ाया जा सकता है? GIT का मुतालबा किया जा रहा है, और फेडरल गवर्नमेंट ने कहा है कि तमाम तर जो अगर कोऑपरेशन की ज़रूरत है वो दिया जाएगा हुकूमत पंजाब को। देखिए, पहले तो जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान की तरफ से इस वाक़े की मज़म्मत
مرنے والے سے بھی اظہار ہمدردی اور تعزیت، اور باقی جو زخمی ہیں اللہ ان کو صحت دے اور بہتر کرے۔ یہ تو ایک بات ہو گئی، مگر بطور وکیل اور بطور ایک پولیٹیکل ورکر کے یہ واقعہ کم از کم مجھے ڈائجسٹ نہیں ہو رہا، اور جس طرح سے واقعہ بیان کیا جاتا ہے وہ اس طرح سے اس واقعے کا ہونا ممکن نظر نہیں آتا۔ جس طرح سے جس جگہ پہ زخم لگنے کا بتایا جا رہا ہے، نیچے سے اس کو فائر کر کے، اس طرح سے مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ پولیس کا جو رویہ ہے پنجاب کا، اور جس طرح سے اس نے جو نا وہ ملزم ایک گرفتار دکھا کے اور اس کے منہ سے جو کہلوایا جا رہا ہے، اور وہ بھی میری سمجھ سے باہر ہے۔ اور نہ اس میں مجھے کوئی گروہی جو ہے اختلاف نظر آتا ہے، نہ کوئی مذہبی اختلاف نظر آتا ہے۔ مذہبی لوگ اور باقی سیاسی لوگ، میرا خیال ہے ان میں اتنی برداشت ہے کہ وہ اس طرح سے سیاست کے معاملات کا مقابلہ سیاسی میدان میں کریں۔ تو یہ واقعہ جو ہے وہ مجھے کم از کم جو ہے وہ شکوک کی حدود میں نظر آتا ہے۔ آپ اس پہ یقیناً جو ہے نا وہ اس طرح کی جی آئی ٹی بھی ہونی چاہیے، یا جوڈیشل کمیشن ہونا چاہیے، یا جو کچھ بھی ہو۔ یہ معاملہ جو ہے وہ اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے جو ہے وہ دکھانے کی لیکن آپ سمجھتے ہیں کامران صاحب، بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ یہ معاملہ اس طرح سے نہیں ہے۔ آئی ایگری ود یو کہ اس پہ جوڈیشل کمیشن اور جی آئی ٹی ہو۔ افضل بٹ صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا، آپ پی ایف یو جے پاکستان فیڈریشن یونین آف جرنلسٹ کے سربراہ ہیں، صدر ہیں، بذریعہ اسکائپ ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر جرنلسٹ ہیں، اور اتفاق سے آپ کا تعلق بھی اسی علاقے سے ہے تو آپ اس کے میل وقوع سے جس طرح واقف ہیں۔ افضل بٹ صاحب السلام علیکم سر۔ کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا ہے کہ اس کی جی آئی ٹی ہو، جوڈیشل کمیشن ہو، آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ ضرور ہونی چاہیے، لیکن جمپ ٹو دا کنکلوژن بھی نہیں ہونا چاہیے کسی بھی فریق کی طرف سے۔ آئی ہوپ یو وڈ ایگری ود دس افضل بٹ صاحب۔ دیکھیں انوار صاحب، پہلی تو یہ ہے کہ دو حوالے سے میں اس واقعے پہ بڑا افسوس کا اظہار کروں گا۔ ایک تو ظاہر ہے کہ پاکستان کی تاریخ کے یہ چند بڑے واقعات میں سے ایک بڑا واقعہ ہے جی، اور اللہ تعالیٰ نے کرم نوازی کی کہ اس واقعے میں خان صاحب جی جو ہے وہ محفوظ رہے۔ ادروائز یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں بی بی شہید، لیاقت علی خان شہید، ٹھیک ہے نا، اس طرح کے واقعات کے بعد پھر سپیکولیشن اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ آپ کسی کی طرف بھی آپ اینگلنگ کرنا چاہیں، کسی کی طرف بھی آپ پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہیں تو اس کے لیے آپ 1000 دلیل دے سکتے ہیں۔ اس میں افسوس کا اظہار کر رہا ہوں ایک پاکستانی کی حیثیت سے، پی ایف جے کے پریزیڈنٹ کی حیثیت سے۔ تیسرا میرے شہر کا واقعہ ہے یہ، میں گکھڑ منڈی کا رہنے والا ہوں۔ رات وہ جو خان صاحب کا مارچ ہے وہ گکھڑ منڈی میں تھا، آج انہوں نے وزیر آباد سے چلنا تھا جی، تو یہ بالکل تھوڑا سا فاصلہ ہے جہاں پہ یہ واقعہ ہوا۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ میں پی ایف جے کی جانب سے، پاکستان بھر کی جرنلسٹ کمیونٹی کی جانب سے خان صاحب پر اس حملے کی ہم مذمت کرتے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس واقعہ کی جوڈیشل انکوائری بھی ہے، لیکن میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس معاملے پہ تو کم از کم پی ٹی آئی کو، پیپلز پارٹی کو اور پی ایم ایل این کو بیٹھ جانا چاہیے تھا، اور بیٹھ کے جو خان صاحب چاہتے، جس طرح کا وہ کمیشن چاہتے، جس طرح کی وہ تحقیقاتی کمیٹی چاہتے، میوچل انڈرسٹینڈنگ بننی چاہیے۔ یہ صرف پی ٹی آئی کا ایشو نہیں ہے، یہ پاکستان کا ایشو ہے، شہر کے اندر کیا ہوا ہے۔ اور پاکستان جیسے ملک میں تھرڈ فورسز بھی موجود ہیں یہاں، جو یہ چاہتی ہے پاکستان میں انارکی ہو، یہ چاہتی ہے کہ پاکستان میں پولیٹیکل اور اداروں کے درمیان جو ہے وہ اسی طرح اتنی بد اعتمادی کی فضا ہو کہ یہ ایک دوسرے کے مد مقابل آ جائیں۔ تو ان حالات میں تمام پولیٹیکل پارٹی کی ذمہ داری جی، اور آج بی بی شہید کی شہادت کا واقعہ بھی یاد آ رہا ہے۔ ہم یہ سمجھتے تھے، یعنی ہم یہاں سے لوٹ کر نہ گئے تھے، مشکل تھا جانا، لیکن اس وقت آصف علی زرداری صاحب نے بہت تدبر کے ساتھ بالکل اس ملک کو بچایا تھا، پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا، پاکستان کا کھپے کا نعرہ لگایا تھا۔ میں اب بھی ایکسپیکٹ کرتا ہوں اگر خان صاحب میری یہ بات سن لیں کہ خان صاحب یہ سب لوگ پاکستان میں،
जिन पर आप शक करना चाहते हैं उनसे बात होनी चाहिए, उनसे तफ्तीश होनी चाहिए। लेकिन आप जैसे स्टेचर के लीडर को इस तरह, मेरा अपना ख्याल है कि किसी तहकीक के बगैर, किसी इन्वेस्टिगेशन के बगैर नामजद नहीं करना चाहिए था। हक है खान साहब का, जो बंदा भी हर्ट होता है, पाकिस्तान का आइन उसे हक देता है, लेकिन जिस आदमी का जितना कद काट बड़ा होता है उसको उतनी ज्यादा जिम्मेदारी है। जिसका जितना पॉलिटिकल स्ट्रक्चर होता है उसकी उतनी बड़ी जिम्मेदारी होती है कि मैं अगर आज ये कुछ स्टेटमेंट दूंगा तो क्या मुल्क में आग तो नहीं लगेगी। बड़ा अहम नुक्ता उठाया आपने अफजल भट्ट साहब, आपने अहम नुक्ता उठाया, आपने बड़ा अहम नुक्ता उठाया कि क्या ऐसी स्टेटमेंट देने से इश्तियाल जैसे चलेगा और खुदा न खास्ता इससे ज्यादा मजीद हालात तो नहीं खराब होंगे। इस चीज को जरूर मौलूज़ खातिर रखना चाहिए। मेरे साथ ही रहेगा, हमें ज्वाइन कर लिया है तार आलम साहब ने, मैंने इनका गैबाना तारुफ करा दिया था व्यूअर्स। इंस्पेक्टर जनरल पुलिस रह चुके हैं, IG इस्लामाबाद भी रह चुके हैं, पंजाब में भी अहम मनसबों पे आप फाइज रहे हैं, पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान में बड़ा आपसे तवील आपका रिश्ता रहा है। बहुत शुक्रिया तार आलम साहब, एट दिस आर यू आर जॉइनिंग अस। सर, मैंने बात करा था अफजल भट्ट साहब PFUJ के सदर हैं और बहुत अच्छी गुफ्तगू कर रहे थे, बड़ी बैलेंस बात कर रहे थे कि बगैर तहकीक के, बगैर किसी तहकीकात के, ठीक है जो एग्रीड पर्सन है या जिस पे हमला हुआ है उनको पूरा राइट है कि वो डिमांड कर सकते हैं कि जी किस तरह की इंक्वायरी होनी चाहिए। राना सनाउल्लाह साहब वज़ीर दाखिला, उन्होंने कहा है कि हमने IG पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब से रिपोर्ट तलब की है, साथ में GIT बनाने का मुतालबा किया, सीनियर अफसरान पर मुश्तमिल। सर, आप क्या कहेंगे अपने तजर्बे की रोशनी में जो आज वज़ीराबाद में इंतहाई एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है? डेफिनेटली इसमें देखें, एक शख्स हलाक हुआ है और 14 ज़ख्मी हुए हैं जी, और मुल्क का एक अहम लीडर जो है वो भी ज़ख्मी हुआ है, और खुदा न खास्ता अगर वो मर जाता तो इस मुल्क में कत्ल व गारत गरी बहुत बढ़ सकती थी, ठीक है, कोई नुक्से अमन आमा बहुत ज़्यादा हो सकता अभी था। भी खबरें हैं कि कोई एहतजाज और नारेबाजी और एहतजाज हो रहा है। तो ये इसे हमें बहुत सीरियसली लेना चाहिए और इसकी बड़ी आला सतह पर तहकीक करनी चाहिए। हमें ये देखना चाहिए कि ये किसी एक शख्स का या एक ग्रुप का इनफरादी फेल है या इसके पीछे कोई और अनासर या अवामल हैं, ताकि हर एक बंदा क्लियर हो। अगर कोई फ़र्ज़ किया हुकूमत है या हुकूमत का कोई इदारा है तो वो क्लियर हो, और वो क्लियर इसी तरह हो सकता है जब हम इसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करेंगे और सही मायनों में इन्वेस्टिगेशन करेंगे। लेकिन अभी तो अफसोस से कहना पड़ता है कि इन्वेस्टिगेशन इतने पुअर अंदाज से की गई कि जो विक्टिम का बयान अव्वल तो रिकॉर्ड करने की ज़रूरत ही नहीं थी, और अगर रिकॉर्ड कर भी लिया तो वो किस बेवकूफ़ी के साथ किसी के हवाले कर दिया गया और वो सारा नशर हो गया। तो ये हालांकि अब उसका नुकसान क्या हुआ, फ़र्ज़ किया उसके पीछे कोई उसका साथी है या उससे ये काम करवाने वाला है, वो तो बाखबर हो गया कि जी वो विक्टिम हमारा नाम नहीं ले रहा, तो उसे पता चल गया। तो तफ्तीश में इससे बड़ा, हाँ, तफ्तीश में इससे बहुत खलल पैदा होता है, मैं समझता हूँ। तो इसकी प्रॉपर तफ्तीश होनी चाहिए। और अभी चूँकि इमरान खान साहब ने ये ऐलान किया है कि वो आगे भी जाएंगे और फर्दर ये प्रोग्राम जारी रखेंगे, लॉन्ग मार्च जो है, तो मेरा ख्याल है कि सिक्योरिटी के प्रॉपर मेजर्स अडॉप्ट करने होंगे पंजाब गवर्नमेंट को। अभी जो मैं समझ पाया हूँ कि 4 दिन से एक ही डिवीज़न, गुजरांवाला डिवीज़न में थे जी, गुजरांवाला डिवीज़न 4-5 दिन से। अब वही पुलिस, टाइम का कोई पता नहीं होता कब शुरू होना है कब आना है, और आदत जो है अगर 11 बजे का टाइम है तो पुलिस तो 8 बजे आ जाती है, और फिर उसके बाद पुलिस ने रात को 2 बजे फारिग होना है, उसी पुलिस ने फिर आना है, और फिर इस तरीके से पुलिस में सुस्ती छा जाती है, वो अलर्टनेस जो है वो ख़त्म हो जाती है। चाहिए ये था कि उन ज़िलों की पुलिस जहाँ पर नहीं है इस तरह का प्रोग्राम, उधर से पुलिस इकट्ठी की जाती, लगाई जाती, और सबसे ज़्यादा जो हमारे खुद इंतज़ामिया है, यानी जो पार्टी की इंतज़ामिया होती है, मतलब जो खान साहब के जाननिसारान हैं या वर्कर्स हैं, वैसे उस वर्कर्स की बड़ी तारीफ की जा रही है। इब्तिसाम नाम बताया जा रहा है जिसने गोली चलाने वाले को, वो बड़ी बहादुरी काबू किया काम है। लेकिन इसके बावजूद जो है एक बाकायदा ऑर्गेनाइज किस्म का सिक्योरिटी सेटअप होना चाहिए। ठीक है, अगरचे उनके पास ये सेटअप है, लेकिन मैं देखता हूँ कि
मसलन ताहिर القادری साहब का जो सिक्योरिटी सेटअप था वो आपने अगर देखा होगा कि वो अगर कंटेनर के ऊपर, अव्वल तो उनका कंटेनर भी बम प्रूफ था, और अगर वो दूसरे कंटेनर पर चढ़ रहे हैं तो वो बुलेट प्रूफ शीट है जो उनके आगे आगे जा रही है। तो इस तरह का डेफिनेटली और इसमें कथक में माजरत हमने देखा है इस लॉन्ग मार्च जो 4-5 दिन की आपने बात की, बड़ा अनफॉर्चुनेट सदफ नईम साहिबा जो रिपोर्टर थी चैनल 5 की, उनकी डेथ हुई। अब वो विजुअल्स आ रहे थे कि शायद पीछे दौड़ रही थी कंटेनर के, बाज लोग कह रहे ऊपर से गिर गई। हादसा फिर गुजरावाला में एक 49 साला बंदा आपने देखा होगा किसी चीज से टकराया, वो गिर के फौत हो गया। इन चीज़ों को हम हादसा भी कह सकते हैं, लेकिन यहाँ तो अब बाकायदा हमला हुआ है। ठीक। अब हमला जब नीचे से ऊपर होता है तो वो निचले हिस्सों पर ही ज़्यादातर फायरिंग होती है। अच्छा। अगर हम यहाँ तक मसलन जो कंटेनर की दीवारें, वो जो बाउंड्री है उस पे हम उसे प्रॉपर बुलेट प्रूफ ना भी बनाएं, उसमें लोहे की डबल चादर लगा दें, मोटी चादर लगा दें, तो कम से कम लोहे की चादर को फाड़ कर गोली जो है ना पहुंचती और लोगों की टांगों वगैरह में जख्म ना आते कुछ लोगों। अच्छा, ये आपने बड़ा एक टेक्निकल पढ़ा, अगर नीचे से फायरिंग है तो ज़ाहिर बात है टांगों को ही जाकर लगी, क्योंकि ये कामरान साहब भी इस वाले से कुछ उसमें, और इसमें कोई मुज़ायका नहीं कि अगर बुलेट प्रूफ रोस्ट्रम भी ऊपर रख दिया जाए तो मैं नहीं समझता कि इसमें कोई मुज़ायका है कि 3 तरफ से बुलेट प्रूफ रोस्ट्रम हो तो बस फिर सिर्फ सर का कुछ हिस्सा रह जाता है, तो जख्मी होने के इम्कानात कम बचते हैं। आपने कहा कि अगर उनका प्लान है दोबारा लॉन्ग मार्च कंटिन्यू करेगा तो ये प्रिकॉशनरी मेजर्स लेनी चाहिए, लेने होंगे। बहरहाल इमरान खान हमारे मुल्क की एक आला साबिक वज़ीर आज़म है, साबिक वज़ीर आज़म है, आला शख्सियत है, और इस वक्त उनकी हमायत भी है, हमायत में बेशुमार लोग भी हैं, और जहाँ लोगों के इस तरह हमायत होती है वहाँ उनकी दुश्मनी भी होती है। लोग ऐसे भी होते हैं जो बेशक वो तादाद में कम क्यों ना हो, वो नहीं पसंद करते। आप ठीक, जो आपने कहा बड़ा संजीदा मामला है। पागल लोग भी होते हैं, ठीक है, बिल्कुल ये बिल्कुल आई टोटली एग्री विद यू कि बाज़ लोग ऐसे भी होते हैं जो, तो उन्हें हर तरह के सिक्योरिटी मेजर्स अख्तियार करने चाहिए। अपना पर्सनल एक सिक्योरिटी एडवाइज़र बहुत ही समझदार किस्म का रखना चाहिए, चाहे वो फौज से हो, पुलिस से हो, जो तमाम बाकी एजेंसियों के साथ कोऑर्डिनेशन करे। वेरी उसके साथ साथ जो मैं समझता हूँ, हमने ये समझ लिया कि सिक्योरिटी तो बस ये है कि पुलिस वाले बावर्दी आ जाएं, वो खड़े हो जाएं इर्द गिर्द, नहीं। असल सिक्योरिटी ये है, एक तो अरेंजमेंट के हिसाब से सिक्योरिटी हो, ठीक है, और उसके साथ साथ सिक्योरिटी हो सिविल बंदों की, इंटेलिजेंस एजेंसीज की, स्पेशल ब्रांच की इस्तेदाद बढ़ाई जाए। वो चेक करे कि इस मजमे में कौन मशकूक है, कौन वैसे ही खड़ा है। ठीक कह रहे हैं। और जितनी तादाद हम यूनिफॉर्म पुलिस को रखते हैं उतनी ही तादाद हम दूसरी पुलिस की भी रखें, और जिसका काम ही ये हो, और उन्हें थकने ना दिया जाए। ये बड़ा हम लोग अगर उनकी ड्यूटी खत्म, एक दिन उन्होंने अगर 16 घंटे ड्यूटी कर ली तो अगले दिन उनको खुदारा रेस्ट दें किसी दूसरी जगह से। मैं चाहूँगा, मैं आपने बड़े अहम नुकात उठाए, दोबारा लौट के आपको मैं समझूंगा। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, सर ज़ाहिर बात है हमें मालूम है और ये बयानात से भी वाज़े है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और PDM की जो हुकूमत है उनके आपसी ताल्लुकात जो है कुछ चैनल्स ऑफ कम्युनिकेशन है नहीं, और तल्ख जो है वो एक खलीज सी है। तो अब ये जो वाक़या हुआ है इसके बाद की सियासत आप क्या समझते हैं, इसको किन खतूत पे आगे बढ़ाया जा सकता है? दैट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि एक तल्ख जो है वो माजी है, हाल है, अब ये जो आज का वाक़या है उसके बाद इस मामले को आगे बढ़ाना है। ज़ाहिर बात है खान साहब जैसे ताहिर आलम साहब भी कह रहे हैं, उनका बयान चले, अब इस वक्त तो ज़ेर इलाज हैं, हमें नहीं मालूम, लेकिन उनका वो लॉन्ग मार्च कंटिन्यू करेंगे। साथ में उनकी तरफ से असद उमर साहब का बयान भी आया है। तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कैसे मामला को आगे बढ़ाया जाना चाहिए आपकी राय में? देखिए, बावजूद सारी तलखियों के, और सबसे पहला जो स्टेटमेंट आया वो अपना शहबाज शरीफ साहब का आया, प्राइम मिनिस्टर साहब का, और उन्होंने इस वाक़े की मजम्मत की है। उसके बाद राना साहब का भी आ गया, उसके बाद मौलाना साहब का भी आ गया। तो मेरा ख़्याल है कि कोई भी ऐसी सियासी जमात नहीं रही जिसने इसको अप्रिशिएट खुदा न खास्ता किया हो। हर एक ने कंडेम किया है, और अगर तलखी अगर हमारी है भी है तो वो सियासी है। कभी किसी जान के साथ, कभी किसी की इवन इज़्ज़त के साथ भी हमारा कोई मसला नहीं रहा, और हम कभी भी इस एक्सटेंट तक जाना सोच भी नहीं सकते कि खुदा न खास्ता। मगर ये मुझे एक चीज़ जो है ना, वो जिस पे जो समझ नहीं आ रही है
وہ یہ ہے کہ ایک کنٹینر آپ بنا لیجئے اور کنٹینر کی ہائٹ کا اندازہ لگا لیجئے اور کنٹینر کے آگے وہ ٹرک کا حصہ ہوتا ہے اور ٹرک سے آگے جو ہے نا وہ آ کے آدمی نیچے زمین پہ کھڑا ہو اور اوپر فائر کرے اور وہ جا کے وہ مطلب اس کا اینگل دیکھیے, اس کے ہاتھ میں پسٹول ہو, وہ کس طرح سے ٹانگ پہ لگتا ہے. یہ بات بڑی عجیب سی ہے. سر وہ تو انویسٹیگیٹ ہوگا, ظاہر بات ہے, سوچنا ہوگا. پھر اس کے بعد یہ اس کو دیکھنا یہ ہوگا کہ گولی کس اینگل سے لگی ہے, گولی کیا پسٹل کی ہے, کسی اور چیز کی ہے, کیا انجری کیا ہے یا انجریز کیا ہیں. یہ ساری چیزیں دیکھنی ہوں گی. ہم نے بہت جو ہے نا وہ پری میچور وہ جو ہے نا وہ سارا کچھ ایک فضا قائم کرنے کی کوشش کی ہے. اور اس کے ساتھ ایک جو بہت افسوسناک بات ہوئی ہے وہ یہ کہ جی اس کو ایک طرح سے مذہبی کسی اس کے ساتھ اٹیچ کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ جی وہ اذان کے ٹائم پہ ڈیک بجاتے تھے یا کوئی گانے وغیرہ لگے ہوتے تھے, تو اس سے جو ہے نا اس کو وہ ہوا. تو یہ بڑی ایک چھوٹی سی جو ہے نا وہ ذہنیت کا جو ہے نا وہ لگ رہا ہے کہ کسی نے جس نے بھی یہ پلان کیا ہے یا کسی مذہبی حلقے کے اوپر جو ہے نا اس کو ٹیگ کرنے کی کوشش کی ہے, تو وہ بڑی بھونڈی سی کوشش ہے. پھر ایک اور چیز دیکھیے, جو لوگ جنہوں نے علم بشریات پڑھا ہوتا ہے, اینتھروپولوجی پڑھی ہوتی ہے, اس شخص کے جس نے یہ کلیم کیا ہے کہ اس نے یہ سارا کچھ کیا ہے, اس کے چہرے کو ذرا غور سے دیکھیے گا. اس میں کیا آپ کو ایسی بات نظر آتی ہے مذہب سے ریلیٹڈ؟ ذرا اس کے اوپر جو ہے نا وہ میں سر وہ نقطہ تو آ گیا. میں چاہوں گا جو اسد عمر صاحب نے سر بیان دیا ہے وہ سر آپ کی بات سے آئی ایگری, وہ تو ظاہر بات انویسٹیگیٹ کیا جائے گا اور تمام پہلوؤں کو دیکھا جائے گا. جو افضل بٹ صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ظاہر بات ہے انہیں گولی لگی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کی جان محفوظ رکھی, زیر علاج ہیں, آپ کے سیاسی حریف ہیں, وہ الزامات لگا رہے ہیں. اور جو اسد عمر صاحب کے بقول جو انہوں نے بات کی ہے, میں اس تناظر میں کہتا کہ کیسے آگے بڑھا جا سکتا ہے معاملات کو. جیسے سابق آئی جی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کی اپنی فالوئنگ ہے خان صاحب کی, اور ظاہر بات ہے جو وہ بات کریں گے لوگ ان کے جو ہے وہ حمایتی ہیں, اور اس حوالے سے خدا نہ خواستہ متشدد رویے اور پروان چڑھ سکتے ہیں. کیسے اس چیز کو اوائڈ کیا جا سکتا ہے؟ سوال کا زاویہ یہ تھا میرا کامران صاحب. میں اس کے اوپر عمران خان صاحب کو یہ آفر کرتا ہوں اور گورنمنٹ کو بھی یہ کہتا ہوں کہ جس سے وہ انویسٹیگیٹ کروانا چاہیں, جوڈیشل کمیشن بنوانا چاہیں اور جس شخص کا نام دیں اس پہ آپ ایگری کر لیجئے. کوئی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم میں کوئی اپنی پسند کے افسروں سے کروانا چاہیں, اور ظاہر ہے وہ کہیں نہ کہیں انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے, مگر اس طرح سے کہ وہ کسی کے اوپر الزام ڈال دیں خدا نہ خواستہ, اس پہ وہ کروا لیجئے. مگر اس معاملے کی تحقیق ہونی چاہیے, کیونکہ اس کے بعد جو ہے اس معاملے میں زیادہ تلخی کی طرف جانے کا امکان موجود رہتا ہے. پہلے جو ہے نا وہ گالی گلوچ کا کلچر چل رہا ہے, اور اس کے بعد اگر کوئی یہ کہہ دے کہ جی اس کے اوپر حملہ کیا گیا اور کسی مخصوص ذہنیت کے ساتھ حملہ کیا گیا, تو اس کے اپنے کانسیکوینسز ہوں گے, اور وہ کانسیکوینسز جو ہے نا وہ کسی شخص کے لیے نہیں اتنے زیادہ خراب نہیں ہوں گے, بلکہ وہ پاکستان کے لیے یا پاکستان کی عوام کے لیے خراب ہوں گے. تو جس طرح سے یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں پی ٹی آئی والے اور یا عمران خان صاحب, اس کو اسی طرح سے جو ہے نا انویسٹیگیشن اس کی ہونی چاہیے, تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے. اچھا افضل بٹ صاحب جیسے ڈیمانڈ کرتے ہیں, جو بات کر رہے ہیں سینیٹر کامران صاحب, تو طاہر عالم صاحب سے کی بھی بات آپ نے سنی. ظاہر بات ہے پنجاب کی گورنمنٹ پی ٹی آئی کی ہے, اور جو وزیر داخلہ ہیں وہ عمر چیمہ صاحب ہیں, وہ پی ٹی آئی کے بڑے لائلسٹ ہیں, گورنر پنجاب بھی رہ چکے ہیں, وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی صاحب, ان کا ضلع بھی بالکل ساتھ ہے گجرات. تو آپ سے میں جاننا چاہوں گا جی آئی ٹی اور ان کو اپنے گورنمنٹ پہ, اپنی پارٹی کے جو وزراء ہیں ان پہ تو مکمل اعتماد ہوگا, آپ سمجھتے ہیں جی آئی ٹی, یا آپ بھی سمجھتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ اس معاملے کو دیکھے اور تاکہ شفاف انداز میں اس کی تحقیق ہو اور جو فریقین ہیں وہ بھی اس پر رضامند ہوں؟ افضل بٹ صاحب. اچھا, ایک تو تھوڑا سا میں کریکشن کرنا چاہوں گا کہ کیونکہ اکثر ٹی وی چینل پر یہ ابہام چل رہا ہے کہ یہ وزیر آباد کا جو علاقہ ہے, کچھ لوگ اسے کہہ رہے ہیں کہ یہ گجرانوالہ کے ساتھ ہے, کچھ جس طرح آپ نے فرمایا کہ یہ گجرات کے قریب ہے. اس کی تھوڑا سا میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ وزیر آباد جو ہے جب سے پاکستان بنا, یہ ڈسٹرکٹ جب سے گجرانوالہ ڈسٹرکٹ بنا تو یہ تحصیل وزیر آباد جو ہے ڈسٹرکٹ گجرانوالہ کا حصہ تھا. لیکن کچھ کوئی 2-3 ہفتے پہلے وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی صاحب نے جب گجرات کو جو ہے وہ ڈویژن بنانے کا اعلان کیا ہے, تو اب وزیر آباد جو ہے وہ گجرات میں شامل ہو گیا ہے. اچھا ٹھیک ہے, تو اس لیے ایک تو اس کی جو جغرافیائی حدود تھی میں نے
वो आपको बता दूं। सही किया। दूसरा जो है, लेकिन डीआईजी गुजरांवाला ही उसको सुपरवाइज कर रहे हैं डीआईजी गुजरांवाला। और वही रिसोर्सेज जो है गुजरांवाला से ही आ रहे हैं। अच्छा ठीक है। बाहर है, अभी बड़ा जिला है। इस्लामी तौर पर बाहर है, उसको जरा इधर उधर जाने में टाइम लगेगा, लेकिन ये ठीक। नोटिफिकेशन हो जाए। सही। ठीक है। दूसरा जो 2-3 इंपॉर्टेंट काम करने वाले हैं, पहली बात तो ये है कि तमाम मजहबी जमातों को मुश्तरका तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए, फतवा जारी करना चाहिए कि किसी भी पाकिस्तानी को यह हक हासिल नहीं है कि वो खुद जज बन जाए और खुद मुद्दई बन जाए। अगर कोई बंदा इस्लाम के खिलाफ काम कर रहा है, नहीं कर रहा, पाकिस्तान के लॉज मौजूद हैं, कवानीन मौजूद है, जो उन कवानीन को अपने हाथ में लेगा वो मुजरम है। ठीक है। ये तमाम मजहबी जमातों को मिलकर ये फिजा बनानी होगी, ताकि इस बुनियाद पर जो मुल्ज़िम का बयान सामने आया है, कल कोई और हिट ना हो जाए और लोग फिर इसको एक हीरो के तौर पर भी लेते हैं। जब कोई बंदा इस तरह का काम करके जाता है कि भाई मैंने इस्लाम के लिए किया, मैंने मजहब के लिए किया, तो वो लोगों के सेंटिमेंट जो है वो उसके उनसे भी खेलने की कोशिश करते हैं। ठीक। दूसरा मेरा अपना ख्याल यह है कि आईजी पंजाब की सबसे ज्यादा जिम्मेदारी कि वो पीटीआई की लीडरशिप के साथ बैठे, उन्हें बताएं कि जब तक मैं क्लियर नहीं होऊंगा कि सिक्योरिटी अरेंजमेंट पूरे हैं, मैं अब इमरान खान साहब को कंटेनर पे नहीं बैठूंगा। ठीक। ये पीटीआई की लीडरशिप को, पंजाब गवर्नमेंट को ये टास्क आईजी पंजाब या वो कोई बंदा अपॉइंट करना चाहे, ठीक है, कि पीटीआई की पॉलिटिकल लीडरशिप अपने फैसले ठीक करे कि हमने रात कहां क्याम करना है, अब हमने कब चलना है, रास्ते में कितने रुकना है। लेकिन खुदारा आज अल्लाह ताला ने हमें बड़े हादसे से बचाया है, खुदारा ये जो सिक्योरिटी का मामला है इसको सिक्योरिटी इदारों में छोड़, कम से कम पंजाब पुलिस पे छोड़, कोई एक बंदा ये डिस्प्यूट कर ले जो इनके जिन पर पीटीआई का कॉन्फिडेंस है, जिस पर खान साहब का कॉन्फिडेंस है, वो जब तक सिक्योरिटी क्लियर ना करे उस वक्त तक खान साहब को कंटेनर पर नहीं आना चाहिए। लेकिन कतर कलामी माजरत अफजल भट्ट साहब, खान साहब का तो बयान नशर किया जा रहा है जो सर कतर कलामी माजरत, आप सही कह रहे हैं। असद उमर साहब वो खुद भी एक फेडरल मिनिस्टर रह चुके हैं, वो कह रहे हैं कि जी ये लॉन्ग मार्च कल सुबह 11 बजे दोबारा से होगा। आई डोंट नो खान साहब फिजिकली ज्वाइन कर सकेंगे या नहीं, लेकिन जो सियासी बयानिया है तो वो तो ये सामने आ रहा है। सर मैं यही कह रहा हूं कि ये उनका हक है कि 11 बजे चले, 10 बजे चले, लेकिन कम से कम सिक्योरिटी मामलात उससे पहले आईजी पंजाब साहब से बात कर ले, किसी से बात कर ले, क्योंकि ये पाकिस्तान अब मुतहम्मल नहीं हो सकता इस तरह के किसी बड़े साने का। ठीक। तो इसलिए ये सबसे पहले जिम्मेदारी उनकी है जो चल रहे हैं कि जब तक सिक्योरिटी इदारे आपको क्लियर ना करें, मैं छोड़ दे आपको किसी को पसंद करते नहीं करते, पुलिस तो है उसमें जहां आपकी गवर्नमेंट है उसके आईजी से ले ले, वहां से अपनी मर्जी का कोई सिक्योरिटी इंचार्ज बना ले, उसके मशवरे के साथ जब सिक्योरिटी की एक लेयर, दूसरी लेयर, तीसरी लेयर खान साहब के लिए हो जाए, उस कंटेनर के लिए हो जाए, तो तब खान साहब को उस कंटेनर में बैठना चाहिए और तब उस कंटेनर को मूव करना चाहिए। ठीक है, ये उनका, वो जहां जाना चाहे उन्हें जाने देना चाहे, लेकिन हमें अब आज के वाकये के बाद कम से कम फोकस सिक्योरिटी पे जरूर कर देना चाहिए। बड़ा अहम नुकता है। तार आलम साहब, सर आप क्या कहेंगे, क्योंकि सिक्योरिटी मामलात के तो आप एक्सपर्ट हैं, ये जो सजेशन है ये अफजल भट्ट साहब की जानिब बड़ी से जबरदस्त सजेशन है। अच्छा, और मैं समझता हूँ कि बेशक अवाम का जितना मर्जी हजूम हो, लोगों के जज्बात जितने मर्जी उभर रहे हों, लीडर को फिर भी अपनी सिक्योरिटी का ख्याल करना होगा, ख़ास तौर पर इन हालात में। और जो पुलिस जो है उसके प्लान के मुताबिक चलना होगा और पुलिस के साथ बेहतरीन कोऑर्डिनेशन उन्हें करनी होगी। हम देखें, हम पहले एक लीडर को खो चुके हैं इसी वजह से जी कि वो उन्होंने सिक्योरिटी का ख्याल नहीं किया, वो लोगों के जज्बात देख के अपनी बुलेट प्रूफ कार से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद बाहर आई साहिबा, और वो शहीद हो गई। तो मेरा ख्याल है कि ऐसा हादसा दोबारा नहीं होना चाहिए और इसको रोका जा सकता है। एक तो जो कंटेनर है उनका, उसके 50 गज तक उनके अपने ख़ास चुने हुए बंदे हों, एक हल्का हो। हम देखते हैं ना,
اہل تشیع کے جو محرم کے پروگرام ہیں اس میں ایک پورا ایک سرکل بنا دیتے ہیں. اچھا. بہت رش ہوتا ہے اس میں بھی, رسا لگا ہوا ہوتا ہے, اس کے اندر کوئی بندہ نہیں داخل ہو سکتا, صرف وہی لوگ جو جان پہچان والے ہوتے ہیں وہی ارد گرد ہوتے ہیں. تو اس طرح انہیں بندوبست کر کے چلنا ہوگا. مطلب جو کنٹینر ہے اس کے ارد گرد 50 گز تک کوئی غیر متعلقہ شخص جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. اپنے لائل ہوں جن کے متعلق انہیں پتہ ہو, اور سیکورٹی والے ہوں. اس کے علاوہ جو دوسرے لوگ ہیں وہ نہ ہوں. اور اس واقعے کی تحقیقات جو ہے, جہاں تک تحقیقات کا تعلق ہے, دیکھیں پولیس ہی ہے ایک تحقیق کا ادارہ. اگر ہم کوئی بھی جوڈیشل انکوائری, ان کی اپنی حیثیت ہے کہ جی واقعات کا پتہ چل جاتا ہے, کوئی آپ کمیشن بنا دیں, وہ بھی صرف واقعات کی حد تک ہے. لیکن جس چیز نے ملزم کو کیفر کردار تک پہنچانا ہوتا ہے, قاتل کو کیفر کردار تک پہنچانا ہوتا ہے, وہ پولیس کی انویسٹیگیشن ہے جی, جو کہ سی آر پی سی کے تحت ہوتی ہے. وہ انویسٹیگیشن پولیس نے ہی کرنی ہے, چاہے وہ پولیس کی ٹیم ہو, چاہے سینئر افسروں کی ٹیم ہو, چاہے جونیئر افسروں کی ٹیم ہو. اب وہاں پر بہت سی ایسی چیزیں ہیں, مثلا خول ہیں. ہم گولیوں کے خول کو دیکھ کے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا وہاں کلاشنکوف چلی تھی یا اور اس کے لیے کرائم سین کو سیل کرنا بڑا ضروری ہے, یا پسٹل کا 9mm جو بھی کہتے ہیں اس کو, کتنی تعداد میں تھے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر 15 بندوں کو گولیاں لگی ہیں اور 2-3 بندے ایسے ہیں جنہیں ایک سے زیادہ گولیاں بھی لگی ہیں, تو اگر وہ 9mm کا پسٹل تھا تو اس میں زیادہ سے زیادہ 18 گولیاں ہوتی ہیں. اچھا, تو کیا ساری کی ساری گولیاں لگ گئی؟ کیا 18 سے زیادہ گولیاں کس طرح لگ سکتی ہیں؟ کیا اس پسٹل کی میگزین میں کچھ گولیاں بچی ہوئی تھی جب ملزم پکڑا گیا یا نہیں؟ تو یہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں. کیا کوئی اور طرف سے بھی فائر آیا؟ یہ ساری تفتیش کی باتیں ہیں. ٹھیک کہہ رہی. اور میرا خیال اس کا پتہ چل جائے گا. اور ہمیں فوکس تفتیش پر کرنا چاہیے. ملزم کا جو بیان ہے اس کی قانوناً کوئی حیثیت نہیں ہوتی, چاہے آپ ویڈیو کے سامنے ہو, چاہے وہ ایس پی کے سامنے, چاہے وہ آئی جی کے سامنے بیان کیوں نہ دے, اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. تو اس کے بیان کی طرف ہمیں میرا خیال نہیں دیکھنا چاہیے. ہمیں اپنی انڈیپینڈنٹ تفتیش کرنی چاہیے. بلنڈر ہو گیا, اس کا بیان نشر ہو گیا, لیکن ہمیں اس کے باوجود جو ہے اپنا جو ٹیکنیکل تفتیش کا طریقہ کار ہے اس کے اندر رہتے ہوئے اس کی تفتیش کرنی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آئی جی پنجاب کی, پنجاب پولیس کی بھاری ذمہ داری ہے کہ وہ سیاست سے مبرہ ہو کر صرف ٹیکنیکل انداز میں تفتیش کریں, دیکھیں کہ اس کے پیچھے کون ہے, کیا وہ کیلا عمل ہے یا کسی اور بھی ساتھ تھا, اس کے مطابق وہ تفتیش کریں. وہ اپنی نوکری کی خاطر کسی کی ڈائریکشن کے اوپر تفتیش نہ کریں. ویری امپورٹنٹ. تو یہی پروفیشنلزم کا یہ بہت اہم نقطہ اٹھایا ہے فارمر آئی جی صاحب کہ سیاست سے مبرہ ہو کر ٹیکنیکل بنیادوں پہ جو ان کی ایکسپرٹیز ہے, مہارت ہے, اس کے مطابق تحقیق کریں. کامران مرتضیٰ صاحب, سر میں دوبارہ پالیٹکس کی طرف آؤں گا کیونکہ خان صاحب کا جو لانگ مارچ ہے یہ الیکشن کی ڈیمانڈ ہے ان کی, ارلی الیکشن. وہ سنیپ پولز چاہتے ہیں اور آپ لوگوں کا کہنا ہے کہ الیکشن جو ہیں وہ متعین کردہ آئین کے تحت جو مدت ہے 5 سال اس کے مکمل ہونے کے ظاہر بات ہے بعد ہوں گے, مکمل ہونے پر ہوں گے, اور اس میں اکتوبر کی ڈیٹ آتی ہے, 3 ماہ کا جو ایک انٹرم گورنمنٹ ہے اس کو وقت ملتا ہے. اب اس وقت سر آپ لوگوں کی جیسے میں نے کہا چینلز آف کمیونیکیشن نہیں ہے اور یہ افسوسناک واقعہ ہو گیا ہے. اب اس پہ آگے کیسے بڑھا جا سکتے ہیں؟ میں سوال کو اس لیے ریپیٹ کر رہا ہوں, کیا ادارے کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں؟ سے مراد عدلیہ ہے یا اسٹیبلشمنٹ کی بات آتی ہے؟ انہوں نے تو بابانگ دول کہہ دیا کہ وہ اب غیر سیاسی ہیں, اے پولیٹیکل ہیں, اور ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں, جو کہ ایک بہت خوشائند بات ہے, اور ان کا یہ ادارہ جاتی فیصلہ ہے. تو تیسرا فریق کون ہو سکتا ہے پھر کامران صاحب جو آپ کو میز پر بیٹھائے؟ ایک بات ذہن ایک بات طے کر لیجئے کہ ہم نے جو آگے بڑھنا ہے وہ دستور کے مطابق آگے بڑھنا ہے. جی بالکل. اگر دستور میں اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار ہے اس طرح سے تو یقیناً جو ہے نا اس کو آنر کریے. عدلیہ کا کردار اگر اس طرح کا کوئی ہے کہ وہ کسی کو ایک میز پہ بٹھائے تو اس کو آنر کریے, ورنہ اس باتوں کو بھول جائیے. اگر بیٹھنا ہے تو وہ خود بیٹھنا ہے. آپ کسی کو چور کہیں, آپ کسی کو ڈاکو کہیں, آپ جس کو جو مرضی کہیں, اگر اس کو لوگوں نے جو ہے نا وہ الیکٹ کیا ہوا ہے اور وہ چور اور ڈاکو پروو نہیں ہوا تھرو اے کورٹ آف لا,
تو آپ نے اس کو آنر، اس کو عزت دینی ہے، اس کو وہ عوام کا نمائندہ ہے اور اس کے ساتھ آ کے بیٹھنا ہے. آپ یہ ڈیمانڈ نہ رکھیے جو دستور سے ماورا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بٹھائے یا اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا وہ اسٹیبلشمنٹ کو کسی اور ایوان میں بلوایا جائے اور وہ جو ہے نا وہ درمیان میں کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کرے. جس دن آپ نے آئین سے ماورا جو ہے نا وہ خواہشات رکھنی شروع کر دی تو مسائل پیدا ہوں گے. سر میں آپ کے پاس آتا ہوں، کلامک لیے معذرت مجھے جوائن کیا ہے. سر میں آتا ہوں آپ کے پاس لوٹ کے آپ کا آرگومنٹ پورا سنوں گا. کامران صاحب آپ کا نقطہ میں نے سمجھ لیا. ہمیں جوائن کیا ہے وزیر اعظم کے مشیر ہیں برائے کشمیر اور گلگت بلتستان اور پیپلز پارٹی کی مرکزی رہنما ہے قمر زمان قاہرہ صاحب. قاہرہ صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. قاہرہ صاحب ہم سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب ہیں، فارمر آئی جی اسلام آباد طاہر عالم صاحب ہیں اور افضل بٹ صاحب ہیں پی ایف یو جے کے صدر. سر ہم گفتگو کریں جو آج انتہائی افسوسناک واقعہ ہوا. آپ کی گفتگو میں نے مختلف چینلز پہ بھی سنی. قاہرہ صاحب آپ اس ٹیم کا بھی حصہ ہیں، مذاکراتی ٹیم کہہ لیں یا ایسی ٹیم حکومتی جو یہ جو عمران خان صاحب کا لانگ مارچ آ رہا ہے ان سے ڈیل کرنے کے حوالے سے تشکیل دی گئی تھی. سر اب یہ جو آج کا واقعہ ہوا ہے اس کے بعد سیاسی طور پہ آگے کیسے بڑھا جا سکتا ہے؟ میرے سوال کا زاویہ یہ ہے، خان صاحب کی جانب سے اسد عمر صاحب نے کچھ بیان دیا ہے اور انہوں نے تو نام لے لیے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب وزیر داخلہ صاحب نے کہا کہ جی آئی ٹی بنائی جائے اور یہ مطالبہ کرتے ہیں ہائی پاورڈ ہو جو تحقیق کرے اور اس کے بعد معاملے کو آگے بڑھایا جائے. وہ ٹیکنیکل سائیڈ ہے، پولیٹیکلی وے فارورڈ کیا ہے سر؟ پہلی بات تو یہ انوار کہ آج کا واقعہ انتہائی افسوسناک ہے، آپ کے بہت تکلیف سے ہے اور اس کا جتنی مذمت کی جائے کم ہے. پاکستان کے ایک پاپولر کے اوپر اس طرح سر عام اٹیک ہو جانا اور وہ بھی ان کے جلوس کے اندر، جی تو یہ بہت بڑا فیلئر بھی ہے اور بہت بڑا خطرے کی گھنٹی بھی ہے اور قابل مذمت بھی ہے. تو میں اس کی انتہائی مذمت کرتا ہوں اور اس بات کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جان ضائع ہوئی. اللہ تعالیٰ اس مرحوم کو جنت میں جگہ دے اور اس کے خاندان کے بارے میں بھی حکومت کو دیکھنا چاہیے. لیکن جو ٹارگٹ تھا عمران خان صاحب کے بارے میں وہاں پہ وہ کامیاب نہیں ہو پائے اور ان کے جو مین ٹیم تھی جن کے اوپر اٹیک ہوا ان کو وہ اٹیک کرنے میں اس طرح زخمی تو ہو گئے لیکن جانیں بچی. جی اور پھر یہ بھی ایک جہاں سانحہ ہوا وہاں ایک سانحے کے اندر ایک بات یہ ہوئی کہ وہ بندہ اس کی فوٹیج بن گئی، وہ بندہ موقع پر گیا، وہ ماب کے ہاتھوں نہیں چڑھا، پولیس اس کو لے کے نکل گئی. اگر وہ مار دیا جاتا تو صورتحال بگڑ سکتی، حقوق و شبہات اور بڑھتے چلے جاتے. لیکن اس کے اوپر سارے پاکستان نے اس کو کنڈیم کیا، افسوس کا اظہار کیا. لیکن ایک بات مجھے انوار یہ بھی ہے، ہم سارے کنڈیم کر رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ وہ پنجاب پولیس کے حوالے ہو گیا ہے اور اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. اس طرح کی انویسٹیگیشن کے اندر سپورٹ فیڈرل گورنمنٹ سے چاہیے، ہم کرنے کو تیار ہیں. صوبے میں حکومت پی ٹی آئی کی ہے، بندہ ان کے پاس ہے، لکیلی پکڑا گیا ہے. اب اس کے بعد یہ سارے جسٹس، ہم تو یہ سوچ رہے تھے کہ خان صاحب کی عیادت کو جائیں، یہ کریں تاکہ اس سے ایک ہیومن جو اینگل ہے وہ ٹھیک ہو، تلخیاں نہ بڑھیں. جی لیکن اس کے بعد جو اظہاریہ ہوا، جس طرح اسد عمر صاحب نے مطالبے کیے ہیں، جی وہ 3 جو انہوں نے ریزیگنیشن مانگے ہیں، اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ مطلب بڑا سمپل ہے. وہ استعفے اس لیے مانگ رہے ہیں یہ چارج شیٹ کرتے ہوئے کہ یہ تینوں لوگ کسی کرائمز پہ ہیں، ان کی وجہ سے یہ ہوا. جی ان کے اوپر انہوں نے پورا ایلیگیشن ڈالا ہے، سب مطالبہ کیا ہے نا. یہ نہیں ہے کہ ان کا فیلئر ہے، یہ فیلئر تھا پنجاب گورنمنٹ کا. جی وہ شریف پرویز سر مانگتے، ان کا استعفا مانگتے. ان کے اوپر جو فیلئر ڈال کے مانگا ہے وہ بنیادی طور پہ انہوں نے مانگا ہے یہ ایلیگیشن لگاتے ہوئے کہ جناب یہ اس جرم کرانے میں شامل ان کی ماں پہ ہوا ہے، لہٰذا ان کو استعفا دینا. یہاں سے چیزیں اب بگڑنی شروع ہوئی، یہاں سے لہجے تلخ ہو گئے، یہاں سے ماحول خراب ہونا شروع ہوا اور یہ سمجھ آئی کہ پی ٹی آئی اس حادثے کو بھی استعمال کرنا چاہتی ہے. اب کچھ جگہوں پہ انہوں نے احتجاجی شروع سلسلے بھی کیے ہیں جی اور کچھ میڈیا پہ یہ بھی چلا کہ کور کمانڈر پشاور کے گھر کے باہر کوئی وہاں ہنگامہ آرائی کرائی گئی ہے. جی یہ جو چیزیں جس طرف یہ پریشر بلڈ کر رہے ہیں، یہ سارے کے سارے نظام کے اوپر حملہ آور ہو رہے ہیں، بجائے اس کے اس حادثے کو ایک حادثہ سمجھ کے، اور ملزم آپ کے پاس ہے، حکومت آپ کی ہے، فیڈرل گورنمنٹ کا اس میں رول کوئی نہیں ہے. آپ اپنی مرضی کے پولیس افسر لگائیں، آپ اپنی مرضی کے انویسٹیگیٹر لگائیں،
اور اس کی تحقیقات کرا لیں, یا فیڈرل گورنمنٹ سے کہیں کہ ہمیں اس طرح کی تحقیقات چاہیے, آپ بھی سپورٹ کریں. آپ نے سیدھا الرٹ کر دیا. اب اس ایلیگیشن کے بعد آپ نے ایلیگیشن کیا کیا؟ آپ نے کہا آپ ذمہ دار ہیں. اس کے بعد کیا کریں؟ ہم تو نہیں چاہتے کبھی. اس سیاسی ماحول کو ٹھنڈا ہونا چاہیے. جی اس ماحول میں اگر بات آگے بڑھے گی, یعنی آپ حکومت وقت کے لوگوں کو بھی اٹیک کر رہے ہیں, آپ آئی کو ملزم ڈکلیئر کر رہے ہیں, اور کور کمانڈر پشاور کے گھر وہاں پہ آپ حملہ کرا کے یہ بھی آپ ثابت کر رہے ہیں کہ آپ فوج کو بھی شامل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو کیا چاہتے ہیں؟ کیا اس سے چیزیں پچھا جائیں گی؟ چیزیں لوگ ڈر جائیں گے؟ ہمیں اس بات کا افسوس اپنی جگہ, اور سچی بات ہے جب یہ اس کی خبر آئی تو وی ور آل شاک. جی اور اپنے ابھی بھی شوق ہے. عمران خان صاحب ایک پاپولر لیڈر ہیں, ان کے ساتھ اس طرح کا اللہ نے محفوظ رکھا. حادثہ ان حادثوں کا شکار ہو چکے, لیکن اس کے بعد اگر اس کو اس طرح پے اپ کیا جائے گا تو یہ بہت افسوسناک ہے, بڑی تکلیف کی صورتحال ہے. ہم باقی سوچ رہے تھے, اور میں نے کہا باقاعدہ چینلز کے اوپر آپ نے شاید سنا ہو جی کہ جی میں گورنمنٹ کو سجیسٹ کروں گا کہ ہماری ایک ٹیم کو جا کے خان صاحب کی خیریت دریافت کرنی چاہیے, ان سے ان کو آفر کرنا چاہیے کہ ہم ان کی انویسٹیگیشن میں جو کوئی تعاون کر سکتے ہیں کریں گے. لیکن یہ بہت افسوسناک ہے. ایک سانحہ اور اس کے بعد دوسرا سانحہ کہ بغیر کسی بات کے, بلکہ اب تو اخبار یہ بات ہو کہ آپ نے ایلیگیشن لگا دیا کو, آپ نے ملک کے وزیر اعظم پہ لگا دیا, وزیر داخلہ پہ لگا دیا, ڈی جی سی پہ بھی لگا دیا. آپ ان کے نام الرجی قتل کی سازش میں شامل تھے, ارادہ قتل تھا. لیکن اب آپ کے اوپر ذمہ داری ہے. وہ عمران خان نے کہا, عمران خان کو دینا پڑے گا, اسد عمر نے کہا اسد عمر کو دینا پڑے گا. وہ ثبوت جن کی بنیاد پر انہوں نے یہ الزام لگایا ان کو وہ ثبوت فراہم کرنے ہوں. اگر وہ نہیں کریں گے تو چیزیں خرابی کی طرف جائیں. یہ تو قائد صاحب بہت اہم نکتہ آپ نے اٹھایا, ضربت الزام لگے, ثبوت دینے. سر اب یہ جو گرڈ لاک ہے سر, یہ جو گتھی ہے, اس کو کیسے سر پہ سلجھایا جائے گا؟ آپ نے کہا پلے اپ کیا, جو کہ کیا, اسد عمر صاحب کا بیان سامنے آیا ہے. آپ گورنمنٹ ہیں, ضربت ہے گورنمنٹ نے تمام لا اینڈ آرڈر تمام چیزوں کو دیکھنا ہوتا ہے. تو سر یہ آپ کی فیڈرل میں گورنمنٹ ہے, سندھ میں ہے, ان کی پنجاب میں, خیبر پختونخوا میں ہے. سر یہ جو ارینجمنٹ ہے قاری صاحب, یہ سسٹینیبل ہے؟ کیونکہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ مقرر وقت پہ الیکشن کروائیں گے 5 سال مکمل ہونے کے بعد, خان صاحب کہتے ہیں مجھے ڈیٹ چاہیے. تو یہ جو سسٹم اس وقت چل رہا ہے, جو ارینجمنٹ ہے ان کی پنجاب, خیبر پختونخوا, گلگت بلتستان اے جے کے میں گورنمنٹ سے, آپ کی فیڈرل اور سندھ میں ہے, یہ نظام آگے بڑھ سکتا ہے, اس طرح سسٹین کر سکتا ہے؟ سر انوار 6 مہینے ہو گئے ہماری گورنمنٹ آئی کو پرابلم آیا ہے, باوجود اس کے کہ مالی بحران ہے, باوجود اس کے کہ بڑا فلڈ آیا ہے, چیزیں آگے چل رہی ہیں. باوجود اس کے خان صاحب احتجاج میں ہیں, چیزیں چل رہی ہیں. ہم مشکلات پہ قابو پا رہے ہیں, ہم پاکستان کی خارجہ پالیسی کو سنبھال رہے ہیں, ہم پاکستان کی اکانومی کو سنبھال رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ان کی توقعات کے مطابق نہ ہوگا, لوگوں کی توقعات کے مطابق نہ ہوگا, لیکن اپنے تئیں کوشش ہو رہی ہے. لیکن اگلے 6 مہینے میں کیا آئے گا؟ 6-8 مہینے میں الیکشن ہے نا, کیا قیامت آ جائے گی؟ کوئی قیامت نہیں آئے گی. لیکن خان صاحب اس سارے ڈیڈ لاک کو ایک ہتھیار کے طور پہ استعمال کرنا چاہتے ہیں. اس سانحے کو, ارشد شریف کے سانحے کو بھی استعمال کرنا چاہا اور اس سانحے کو بھی استعمال کرنا چاہا. اگر کوئی ایسے واقعات کو جواز بنا کے, الزام لگا کے, فیک الزام لگا کے, کمال دیکھیں نا, ملزم آپ کے پاس, حکومت آپ کی, جی جو انویسٹیگیشن آپ نے کرانی ہے, اور آپ نے بغیر کوئی ثبوت لیے, بغیر کوئی ایپلیکیشن لگائے, اگر ایسا ہے, اگر آپ ان 3 لوگوں کے نام لے رہے ہیں, تو پھر عمران خان صاحب کو چاہیے کہ اپنے دستخطوں سے وہ درخواست دے پنجاب پولیس کو, دے ان کے خلاف FIR. پھر میں دیکھتا ہوں نا ان کی گفتگو میں کچھ سنجیدگی ہے. یہ کیا گفتگو ہے, طریقہ کار ہے کہ آپ ایک بات کہہ دیں, عدالت میں جا کے آپ کی طرف سے آپ کی جماعت کے لوگ کہہ دیں کہ جناب ہم یہ آپ کو ایشورٹی دیتے ہیں, اور بعد میں آپ کہیں مجھے تو پتہ نہیں تھا. جی یعنی آپ ہر بندے کو چیٹ کریں گے, یہ نہیں چلے گا. آج انوار یہ بات نہیں ہونی چاہیے. آج ہم سب کو اس سانحے پہ, اس افسوس سے آزردہ ہونا چاہیے تھا. بالکل. اس کی انویسٹیگیشن کی طرف توجہ دینی چاہیے تھی, اور چیزوں کو سالڈ ذمت کی طرف لے کے جانا چاہیے تھا. خان صاحب پہلے بھی دھمکی دے کے, ہم نے بار بار کہا کہ آپ ارلی الیکشن چاہتے ہیں, آپ فیئر اینڈ فری الیکشن چاہتے ہیں, جو آپ کے مطالبات رکھیں, لیکن شرائط نہ رکھیں. شرطوں کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوتے. جی آئیں بیٹھیں, مذاکرات کرتے ہیں. رانا ثناء اللہ پہ سب سے بڑا اعتراض ہے نا, تو رانا صاحب نے بھی کہا کہ جی آئیں بیٹھیں, شرط نہ رکھیں, مذاکرات کرتے ہیں, الیکشن 2 مہینے پہلے ہو جائے, 2 مہینے بعد ہو جائے, کیا قیامت آ جائے گی.
इस माइंड के साथ हम बातचीत करने को तैयार थे। लेकिन अगर आप अपना धोस धांधली और इस तरह दबाव इस्तेमाल करें तो आप लोगों के अंदर एक विक्टोरियस पोजीशन में लेना चाहें, यदि मैंने अपनी ताकत से मनवा लिया है तो क्या गलती है खान साहब की, ऐसा कोई नहीं मानेगा। नहीं मानेगा। बहुत शुक्रिया कमर जमान कायरा साहब, वज़ीर आज़म के मुशीर बराए कश्मीर व गिलगित बल्तिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकजी रहनुमा, और जो 13 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दी, आप उसका बड़ा क्रिटिकल हिस्सा हैं। अफजल भट्ट साहब, सर इस पे आपके कमेंट्स, जो कायरा साहब का तज्जिया है टुवर्ड्स दी एंड, मैं आपसे चाहूँगा, और कामरान मुर्तज़ा साहब ने अपना आर्गुमेंट मुकम्मल करना है। अफजल भट्ट साहब पहले आप इस पर जवाब दीजिए कि इस माइंड सेट के साथ फिर मामला आगे नहीं बढ़ सकता जो कायरा साहब कह रहे थे, उनका बिला मशरूत डायलॉग हो सकता है, ये कंडीशंस के साथ डायलॉग आगे नहीं बढ़ा जा सकता। अफजल भट्ट साहब, देख, ये पॉइंट ऑफ व्यू तो मौजूदा हुकूमत का गुज़श्ता 4-5 माह से यही है कि हम धौंस धांधली को सामने रख के कोई बातचीत नहीं करेंगे, कोई मुतालबा नहीं मानेंगे। लेकिन मेरा ख्याल है पूरी दुनिया में अनवार साहब, जहां एटमी जंग हो रही होती है वहां भी मुज़ाकरात हो रहे होते जी हैं। टेबल पे होता है सारे मामला तय। अभी रूस और यूक्रेन का तनाजा आपके सामने है, दोनों मुल्कों के दरमियान मुज़ाकरात भी चल रहे हैं। यार आप तो सब पाकिस्तानी हैं, वो तो दो अब मुतहारब मुल्क हैं, एक दूसरे के खिलाफ फौजें मैदान में हैं, एक दूसरे के पास फिजाई हमले हो रहे हैं, लेकिन मुज़ाकरात फिर भी हो रहे हैं। ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल सर। इसलिए मेरा ख्याल यह है कि आखिर कोई भी बड़े से बड़ा तनाजा जो है वो बातचीत से ही हल होता है। मैं चाहूंगा कामरान साहब के, मेरे पास एंड के लम्हात है सर, आपसे माजरत, कामरान साहब मुकम्मल कीजिएगा सर बात। कामरान मुर्तज़ा साहब, सर आपका भी मैं ओपिनियन ले लूं, जो अफजल भट्ट साहब कह रहे हैं और कायरा साहब की आपने सारी गुफ्तगू सुनी। कामरान साहब, ओपिनियन मेरा यही है कि जो कुछ मामला आगे बढ़ने हैं वो दस्तूर के दायरे में बढ़ने हैं और इसी दायरे में बढ़ाइए। और 2014 में जो कुछ हुआ APS में बचात, उस तक मामलात को न लेके जाइए। उस धरने का अंजाम जो है वो बेगुनाह बच्चों के ऊपर जो है ना वो आया था, और इसमें भी जो है ना एक मौज़म नामी बेगुनाह मारा जा चुका और कई जो है ना बेगुनाह बेचारे जख्मी हुए हैं। तो इस मामले को बैठ के आपस में तय किया जा सकता है। देखिए इस मामले की पूरी जो है ना, ये जितना भी तनाज़ा है, जो कज़िया है, इसके दो हिस्से हैं। एक अपॉइंटमेंट वाला, वो दस्तूर के मुताबिक होना है, दस्तूर ने जिसको हक दिया है वो उस मामले में जो है ना उसमें वो बात नहीं हो सकेगी। अगर बात आज शुरू हो गई उस पर, तो कल दस्तूर के मुताबिक जो है ना फिर कोई भी आएगा 100-50,000 2,000 बंदा लेके और उसको दस्तूर को वायलेट करता जाएगा। ठीक है। दूसरा है इलेक्शन से मामला। इलेक्शन के मामले में आपके सामने कायरा साहब ने कह दिया बिल्कुल सर, कि 2 महीने पहले किया और 2 महीने बाद किया, बातचीत से मामला हल हो सकता है। सर वक्त खत्म हुआ जाता है। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, सर आपका बहुत शुक्रिया, नवाज़िश आप आए। और अफजल भट्ट साहब का बहुत शुक्रिया। फॉर्मर IG ताहिर आलम साहब ने बड़ी अच्छी गुफ्तगू की, हमें उन्होंने ज्वाइन किया, और कमर जमान कायरा साहब ने भी अपना जो है वो एक ओपिनियन दिया। व्यूअर्स, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है, जिसकी मजम्मत जितनी भी की जाए कम है। एक साई ऑफ रिलीफ ये है कि इमरान खान साहब हयात हैं और हम में मौजूद हैं, उनका इलाज हो रहा है, हालात खतरे से बाहर है। दैट्स अ गुड न्यूज़ इन अ वे। और अब मामले को आगे कैसे बढ़ाना है उस पर आपने मुख्तलिफ आरा पर मबनी गुफ्तगू सुनी। हम तो ये दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और पाकिस्तान को शर पसंदों से और बदख्वाहों से अपने महफूज रखे, और हम आगे बढ़ें और मिलकर आगे बढ़ें। सब पाकिस्तानी हैं, सियासी इख्तलाफ अपनी जगह, लेकिन एक दूसरे के जाने दुश्मन नहीं। इन्हीं दुआया कलमात के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को हिफ्ज़ अमान में रखे। अपने इस हफ्ते के स्पेल को यहाँ इख्तिताम पजीद करते हैं। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीक प्रोग्राम दस्तक में। तब तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और पूरी पक्ष टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।